السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ترجمہ تفسیر القرآن الکریم، سبق نمبر 176، سورۃ النساء، آیت 116 تا 121، پارہ نمبر 5۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا۔ إن يدعون من دونه إلا إناثا وَإِن يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَّرِيدًا لَعَنَهُ اللَّهُ وَقَالَ لَأَتَّخِذَنَّ مِنْ عِبَادِكَ نَصِيبًا مَّفْرُوضًا وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِّن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُّبِينًا۔ يَعِدُهُمْ وَيُمَنِّيهِمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا۔ أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا۔ بے شک اللہ تعالیٰ اس بات کو نہیں بخشے گا کہ اس کا شریک بنایا جائے، اور بخش دے گا جو اس کے علاوہ ہے جسے چاہے گا، اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک بنائے تو یقیناً وہ بھٹک گیا بہت دور بھٹکنا۔ وہ اس کے سوا نہیں پکارتے مگر عورتوں کو، مؤنثوں کو، اور نہیں پکارتے مگر سرکش شیطان کو، جس پر اللہ تعالیٰ نے لعنت کی اور جس نے کہا کہ میں ہر صورت تیرے بندوں سے ایک مقرر حصہ ضرور لوں گا، اور یقیناً میں انہیں ضرور گمراہ کروں گا، اور یقیناً میں انہیں ضرور آرزویں دلاؤں گا، اور یقیناً میں انہیں ضرور حکم دوں گا تو وہ یقیناً چوپاؤں کے کان کاٹیں گے، اور یقیناً میں انہیں ضرور حکم دوں گا تو یقیناً وہ ضرور اللہ کی پیدا کی ہوئی صورت بدل لیں گے۔ اور جو کوئی شیطان کو اللہ کے سوا دوست بنائے تو یقیناً اس نے خسارہ اٹھایا، واضح خسارہ۔ وہ انہیں وعدے دیتا ہے اور آرزویں دلاتا ہے، اور شیطان انہیں دھوکے کے سوا کچھ وعدہ نہیں دیتا۔ یہ لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور وہ اس سے بھاگنے کی کوئی جگہ نہیں پائیں گے۔ ان اللہ، یقیناً اللہ تعالی، لا یغفر، نہیں بخشے گا، ان یشرک، کہ شرک کیا جائے، بھی اس کے ساتھ، ویغفر، اور وہ بخش دے گا،
मादून ज़ालिक जो इसके अलावा है, लिमन यशा जिसके लिए वो चाहेगा, वमन और जो शख्स युशरिक बिल्लाह शरीक ठहराए अल्लाह ताला के साथ, फकद तो ताकीक ज़ल्ला वो गुमराह हो गया, ज़लालम गुमराह होना, बईदा बहुत दूर का। यदऊना नहीं वो पुकारते, मिन दूनिही उसके सिवा यानी अल्लाह के सिवा, इल्ला मगर, इनासा औरतों को ही, वही यदऊना और नहीं वो पुकारते, इल्ला मगर, शैतानन शैतान, मरीदा सरकश को। लानहुल्लाह लानत की उस पर अल्लाह ने यानी शैतान पर, वकाला और उसने कहा यानी शैतान ने, लातखिदन्ना अलबत्ता मैं जरूर लूंगा, मिन इबादिका तेरे बंदों से, नसीबन एक हिस्सा, मफरूदा मुकर्रर, वाला उदिल्लन्नहुम और अलबत्ता मैं जरूर गुमराह करूंगा इनको, वाला उमन्नियन्नहुम और अलबत्ता मैं जरूर उम्मीदें दिलाऊंगा इनको, वाला आमुरन्नहुम तो यकीनन वो जरूर तब्दील करेंगे, खल्क अल्लाह ताला की बनावट को। वमन और जो कोई यत्तखिद बनाता है अश्शैताना शैतान को, वलियन दोस्त, मिन दूनिल्लाह सिवाय अल्लाह ताला के, फकाद तो ताकीक खासिरा उसने खसारा उठाया, खुसरानन खसारा, मुबीना जाहिर, यईदुन वो वादा देता है उनको यानी शैतान अपने पैरोकारों को वादा देता है, वयुमन्निहिन और वो शैतान उम्मीदें दिलाता है इन्हें, वमा यईदुहुम और नहीं वादा देता इन्हें अश्शैतान वो शैतान, इल्ला मगर हुरूरा धोखे का। उलाइका ये लोग, मावाहुम उनका ठिकाना, जहन्नम जहन्नम है, वला यजिदूना और नहीं वो पाएंगे, अनहा उससे, महीसा कोई भागने की जगह। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, आज का सबक 176। आज के सबक में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत बड़ी बात बयान फरमाई है और बहुत बड़ा ऐलान भी फरमाया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं मुशरिक की बख्शिश कोई नहीं होनी, कोई जानी हो, कोई चोर हो, कोई डाकू हो, कोई उचक्का हो, बदमाश हो, गुनहगार हो, कितने से कितना ही बड़ा गुनहगार क्यों ना हो, बख्शिश होगी। लेकिन मुशरिक की बख्शिश कोई नहीं है, यानी जो शिर्क की हालत में मर गया, जो मुशरिकाना अकायद व आमाल रखते हुए मर गया, उसकी बख्शिश नहीं होनी। बाकी अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसे चाहे माफ कर दे और जिसे चाहे अजाब दे, जिसे चाहे तो अजाब दे और उसके बाद जन्नत दे, और जिसे चाहे तो बिना अजाब के जन्नत दे, या जिसे वो चाहेगा जितना अजाब देना। बाज लोग गुनहगार मोमिनों की शिफात से भी जन्नत में जाएंगे, जैसे सही मुस्लिम की हदीस में है, ईमान वालों की शफात करेंगे और कहेंगे या अल्लाह ये हमारे भाई हमारे साथ नमाज़े रोजा कयाम हुआ करता था, तो हमें तो जन्नत में जाने का परवाना मिल गया, ये अभी इनको ये परवाना नहीं मिला, तो ईमान वालों की सिफारिश करेंगे। और प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अपनी उम्मत के कबीरा गुनाहों के मुर्तकिब अफराद की सिफारिश करूंगा, शफात करूंगा। तो ईमान जो गुनहगार होगा वो सजा भुगत कर, या थोड़ी सजा या पूरी सजा या बगैर सजा, जिस तरह अल्लाह को मंजूर हुआ, या ये होगा कि बाज लोगों को अल्लाह ताला दुनिया के अंदर अजाब दे देता है, बीमारियों, मुसीबतों, परेशानियों, टेंशनों की सूरत में, बाज का अजाब कब्र में, बाज का मैदान हशर में, बाज इतने गुनहगार हों कि जहन्नम पहुंच जाएंगे। लेकिन बहरहाल गुनाहगार जितना बड़ा गुनाहगार होगा वो बिला आखिर जन्नत जाएगा। लेकिन मुशरिक जो शिर्क की हालत में मर गया, उस पर अल्लाह ने जन्नत को हराम कर दिया। इन्नहु मन युशरिक बिल्लाहि फकद हर्रम अल्लाहु अलैहिल जन्नह
ومأواہ النار وما للظالمین من انصار۔ اللہ نے مشرک پر جنت حرام کی اور جہنم مشرک کا ٹھکانہ بنا دیا، تو مشرک شرک کی حالت میں مرنے والا اس کی بخشش کوئی نہیں ہے۔ اور یاد رکھیے کہ جب کوئی انبیاء کی پوجا کرے، جب کوئی ود، سوا، یہوس، یعوق، نصر کی پوجا کرے، اور یہ پوجا کرنے والا اللہ کے ساتھ شریک بنانے والا ہے، رب تعالیٰ تو احد ہے، الصمد ہے، لم یلد ہے ولم یولد ہے ولم یکن لہ کفوا احد ہے۔ اگر کوئی اللہ کے ساتھ ود کو شریک کرے، سوا کو، یہوس کو، یعوق کو، نصر کو، پتہ یہ کون تھے؟ یہ قوم نوح کے عبادت گزار بندے تھے۔ اب اسی طرح کوئی جناب عیسیٰ علیہ السلام کی پوجا کرے، کوئی جناب عزیر علیہ السلام کی پوجا کرتے ہوئے ان ہستیوں کو اللہ کا بیٹا بنا دے، تو یہ شرک کی حالت میں مرنے والے، ان کی بخشش کوئی نہیں۔ اب سوچئے، ود، سوا ہو یا عیسیٰ اور عزیر ہوں علیہم السلام، جب ان کی پوجا کرنے والا جہنمی ہے تو دولے شاہ، لسوڑی شاہ، کاؤں والی سرکار، کتیاں بندروں والی سرکار، کھوتوں مگر مچھوں والی سرکار، کچھووں والی سرکار، اور کون سی ہے؟ اور ہزاروں انڈیا پاکستان میں موجود ہے۔ تو جو ان کی پوجا کرے اور اسی پوجا پاٹ میں مر جائے، کیا اس کی بخشش ہوگی؟ پیغمبروں کی پوجا کرنے والا مشرک، اور نبی علیہ السلام نے کیا کہا؟ لعنت اللہ علی الیہود والنصارى، یہودی اور عیسائیوں کے اوپر اللہ کی لعنت۔ کیا جرم تھا ان کا؟ انہوں نے اللہ کے ساتھ انبیاء کی پوجا کی، تو انبیاء کی پوجا کرنے والا لعنتی ہے، مشرک ہے، شرک میں مر کر ہمیشہ کے لیے وہ جہنم جانے والا ہے۔ تو جو لسوڑی شاہ کی عبادت کرے، جو گولڑے کی عبادت کرے، جو بڑی امام کی قبر پہ اپنی پیشانیاں ٹیکے، تو اللہ نے فرمایا، رب تعالیٰ نے، کہ مشرک کے لیے کوئی بخشش نہیں۔ جو شرک میں مر گیا بس وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ناکام ہوا، نامراد ہوا۔ اس سے پچھلے کی آیات میں منافقوں کا ذکر ہوا جو نبی علیہ السلام کی مخالفت کرتے ہیں، یہاں اللہ نے مشرکوں کا ذکر کیا کہ جو شرک کی حالت میں مرے گا وہ ہمیشہ کے لیے جہنم رسید ہوگا، اور فرمایا کہ یہ نہیں پکارتے مگر عورتوں کو، مؤنثوں کو۔ مکہ کے مشرکوں کے جو بت تھے، لات، منات، یہ کیا تھے؟ یہ مؤنث تھیں، عورتیں۔ اور اسی طرح یونانیوں اور ہندوؤں نے بھی عبادات کے لیے دیویاں بنا رکھی ہیں، کالی ماتا، پتہ نہیں کوئی وائٹ ماتا بھی ہوگی، فلاں ماتا، فلاں ماتا۔ تو یہ کالی ماتا کیا ہے؟ یہ باقاعدہ ایک عورت ہے، اور اس کی دیوی، اس کی جو صنم ہے، اس کی جو مورتی ہے، ایک مکمل عورت ہے۔ تو فرمایا کہ یہ نہیں پکارتے مگر مؤنثوں کو۔ تو کیا پتہ چلا کہ پکارنا بھی عبادت ہے۔ اللہ کے ماں سوا جو غیر اللہ کو پکارے، لسوڑی شاہ کو پکارے، اسی طرح کاوا والی سرکار کو پکارے، گولڑے کو، بڑی امام کو، بندروں والی سرکار کی قبر پہ جا کر غیر اللہ کو پکارے، تو یہ پکارنا کیا ہے؟ غیر اللہ کو شرک ہے۔ پیارے نبی علیہ السلام نے فرمایا، الدعاء هو العبادۃ، پکارنا ہی تو عبادت ہے۔ ترمذی 3372، ابو داود 1479۔ تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ پکارنا عبادت ہے، اور اللہ کو چھوڑ کر جن کی یہ پرستش کرتے ہیں، وہ دیویاں، وہ دیوتائیں، یہ سب غیر اللہ کو پوجنے والے، یہ سب لوگ مشرک اور کلمہ گو پوجے غیر اللہ کو یا غیر کلمہ گو پوجے۔ جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پکارے گا، پوجے گا، سجدہ عبادت کرے گا، وہ مشرک ہوگا، اور شرک کی حالت میں مر جانے والا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے
जहन्नम रसीद होने वाला होगा। और शैतान जिस पर अल्लाह ने लानत की, शैतान ने कहा कि मैं हर सूरत तेरे बंदों में से एक मुकर्रर हिस्सा जरूर लूंगा, यानी मैं कुछ बंदों को अपने पीछे लगाकर उन्हें अपने साथ जहन्नम में लेकर जाऊंगा। और ये क्या है मुकर्ररा हिस्सा? ये मुकर्ररा हिस्सा इसी तरह कब्रों के नाम की नजर नियाज, मुर्दों की नजर नियाजें और बुतों को और कब्रों को पूजना, ये है नसीब मफरूजा, मुकर्रर हिस्सा जिनको शैतान ने अपने साथ कर लिया। शैतान करता क्या है? शैतान गुमराह करता है और बेहकीकत आरजुएं और उमंगें दिलाता है। ये बातिल उम्मीदें शैतान इंसान के दिल में पैदा करता है। मसलन गुनाह कर लो, अल्लाह ताला बड़ा गफूर रहीम है। अच्छा जी, ईमान तो दिल में होना चाहिए, नमाज और आमाल की क्या जरूरत है, तौबा की अभी क्या जल्दी है, मरने में अभी बहुत सा टाइम बाकी है, जब मरने लगना तो बूढ़ा हो जाना तो उससे पहले तौबा कर लेना। जैसे बाद लोगों को आपने देखा होगा, मियाँ अभी तो जवानी है, बूढ़े होंगे तो दाढ़ी रख लेंगे। अब क्या आपके पास कोई मलकुल मौत से कमिटमेंट है कि वो आपको तौबा करने जितना टाइम देगा? तौबा तो फिरौन ने भी करना चाहिए थी, लेकिन वक्त खत्म हो चुका था। और इसी तरह ये लोग बुजुर्गों और पीरों का दम भरते हैं कि जनाब इनका अल्लाह पर बड़ा जोर है, हम पीरों फकीरों के दामन को पकड़ लेंगे और वो सीधा हमें जन्नत में ले जाएंगे। तो ऐसा होने वाला नहीं है। फिर शैतान ने कहा कि मैंने जरूर हुक्म दूंगा कि वो अल्लाह की पैदा करदा सूरत को बदल दें। और इसकी कई शक्लें हैं। मसलन रहबानियत इख्तियार करते हुए अपनी जिम्मेदारियों से फरार इख्तियार करके जंगल में रह जाना, इसी तरह कौमे लूत का अमल करना, मर्दों का खसी होकर हिजड़ा बन जाना, औरतों को बांझ बनाना, बर्थ कंट्रोल के नाम पर मर्दों की नसबंदी करना, औरतों के ऑपरेशन करके बच्चा पैदा होने में रुकावटें डालना, औरतों को घरों से निकालकर इनके फितरी फराइज मनसबी से हटाकर मर्दों की सफों में खड़ा कर देना, औरत को मुमलिकत का सरबराह बना देना, और इसी तरह खूबसूरती के लिए अबरों के बाल उखेड़ना, जिल्द में जिस्म में चमड़ी में नील भरकर नक्शो नगार बनाना, दांत बारीक करवाना, सर पर मसनूई बाल लगवाना, मर्दों का दाढ़ियां मुड़वाना, औरतों का मर्दाना लिबास पहना, मर्दों का जनाना शक्ल सूरत इख्तियार करना, ये वो तमाम काम हैं जो शैतान की तरफ से हैं। शैतान ने कहा कि मैं इन्हें जरूर हुक्म दूंगा कि वो अल्लाह की पैदा करदा सूरत को बदल दें, और इन्हीं लोगों पर लानत है। जैसे अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह ताला ने लानत की गूंदने वालियों और गुंदवाने वालियों पर, चेहरे के बाल साफ करने वालियों और करवाने वालियों पर, और हुस्न और रानाई के लिए दांतों में फासला करवाने वालियों पर, अल्लाह की खलकत, अल्लाह की तख्लीक पैदाइश को जो बदलती हैं। फिर फरमाया मैं उस पर लानत क्यों न करूं जिस पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की, और वो अल्लाह की किताब में है। सही बुखारी। तो प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐसी औरतों पर लानत की। सही बुखारी 4886। तो ये वो काम है जो शैतान हमें हुक्म देता है और हम सब कर गुजरते हैं, इल्ला मन राहिम रब्बी। शैतान का झूठे वादे दिलाना और झूठी आरजुएं दिलाना, और शैतान के ये जो वादे हैं ये सब के सब सिवाय धोखे फराड के कुछ नहीं। और अब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया जो शैतान की पैरवी करेंगे उनका ठिकाना जहन्नम है, और जहन्नम कोई ऐसी जगह नहीं कि जहां से कोई भाग पाएगा, वहां से भागने का कोई रास्ता नहीं होगा। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।